अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सोफिया मिर्जा। समा के मेहमान में आज मुलाकात कराएंगे एक ऐसी मेहमान शख्सियत से जिनके बारे में आप जानते हैं, आप पहचानते हैं और उन्हें बहुत पसंद करते हैं। वो ना सिर्फ कॉलम निगार हैं बल्कि पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ एंकर पर्सन भी हैं और तंज़ो मिज़ाह, जो सियासी तंज़ो मिज़ाह है, उस पर बहुत कुछ लिखा और प्रोग्राम भी किए जो लोगों में बहुत मकबूल हुए। व्यूअर्स, मैं बात कर रही हूँ आज हमारे समा के मेहमान में मेहमान होंगे आफ्ताब इकबाल साहब। आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जनाब वालेकुम अस्सलाम, हाउ आर यू? आई एम वेरी वेल सर, इट्स माय प्लेजर हैविंग यू ऑन अ शो। अच्छा, मोस्ट वेलकम टू यू, टू समा एंड योर एंटायर क्रू। थैंक यू। आपका बड़ा खूबसूरत ये फार्म हाउस है, बड़ा अच्छा लग रहा है। खूबसूरत तो पता नहीं है कि नहीं, पुरसुकून बड़ा है। यहाँ बैठकर खामखा लिखने को, क्रिएटिव होने को दिल चाहता है। दैट्स व्हाई आपकी जो राइटिंग है सबसे डिफरेंट है, बहुत खूबसूरत है और मजा से भरपूर है। मजा मेरा पैशन रहा है शुरू से ही, और खास तौर पर पॉलिटिकल सटायर जो है ये मुझे बहुत लुभाती थी। मेरे कॉलम राइटिंग का आगाज ही इसी से हुआ। अच्छा, मुझे ये बताइए कि सियासत में आने का शौक नहीं हुआ कभी? कभी मेरी दिलचस्पी नहीं, बल्कि मेरे लिए तो बड़ा जो है ना मुश्किल मरहला होगा। तो इस मुल्क का इक़्तिदार संभालना तो वैसे ही बहुत मुश्किल है। यहाँ पर इक़्तिदार में आना, और ये कोई ऐसी सेहतमंद एक्टिविटी नहीं, अपनी जान को रोग लगाने के मुतरादिफ है। मैं तो हमेशा अपने शो में भी कहता हूँ, आइए तशरीफ रखिए। मैं तो शो में भी ये बारहा गुजारिश कर चुका हूँ कि आज इक़्तिदार की ख्वाहिश करने वाला या तो पागल है या चोर। अच्छा, मुझे ये बताएं, ओकाड़ा का सफर, ओकाड़ा से लाहौर आए, ओल्ड रावियन, आप वहाँ के बहुत अच्छे स्टूडेंट रहे, एक प्रोसेस था। ओकाड़ा में आफ्ताब इकबाल कैसे बच्चे थे? मैं बच्चा कैसा था उधर जाता हूँ पहले। बच्चे थे तो हाँ, मैं लेकिन पहले ये बता दूं कि मैं गवर्नमेंट कॉलेज में कभी अच्छा स्टूडेंट नहीं था, तो मैं कोई बहुत अच्छा इंसान भी नहीं होता था। मैं राइवलरीज बड़ी ज़ौक़ शौक से पाला करता था। टीचर को देखते ही मैं इस नज़र से देखा करता था जैसे आप कुर्बानी का बकरा खरीदने जाते हैं ना, तो उसमें से नक्स तलाश करते हैं कि इसमें ये कमी है, इसमें। तो टीचर बेचारा क्या आपके साथ वो उसकी रेपो डेवलप हो सके कि अगर आप उसके बारे में नेगेटिव ऐनक लगाकर उसे देखें। मैं अपने कबीले का सबसे पहला मेल चाइल्ड था, तो मुझे तो यूँ लगता है कि मैं पूरे ज़िले का सबसे पहला मेल चाइल्ड था। क्या बात। मुझे बहुत पैम्पर किया गया, और उसकी बिना पर सबसे ज़्यादा सफ़र मेरी बीवी बेचारी ने किया। तो लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता मैच्योरिटी के साथ फिर मामलात कदरे बेहतर हो गए। किससे ज्यादा अटैचमेंट है? बड़े, आप सबसे बड़े हैं? मैं सबसे बड़ा हूँ। अच्छा, दैट्स व्हाई यू आर वेरी बॉसी, लीडरशिप क्वालिटी है, हुक्म चलाते हैं छोटे बहन भाइयों पे। That's why I am very... अच्छा, तो वो वी कैन इमेजिन कि ये जो क्वालिटी है वो घर से ही इम्प्रूव, बेहतरीन फॉर्म में आई है ना। वो कंसीट आ जाती है आपके अंदर, एक खामखा का जो है। और यही वजह है कि मेरे भाई छोटे जो हैं, ना सिर्फ भाई, मेरे खानदान के 50 अफराद, 50 पीपल, 50 प्लस ही होंगे, जो यंगर जनरेशन है, मैं जिसको लीड कर रहा हूँ। वाह। तो आप किसी एक से पूछ लीजिए, मेरी ख्वाहिश है कि आप पाताल में ले जाकर पूछ लीजिए उससे, वो मेरे बारे में जो राय देगा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरी आज तक की अचीवमेंट है। मैं इतना सिलानी आदमी हूँ सोफिया, मैं खुदा को गवाह करके कह रहा हूँ कि मैं जब एक टूटी सी FX मेरे पास थी ना, मैं उस वक्त भी बड़ा खुश व खुर्रम था। मैं एक छोटे से दड़बे में रहता था, सरकारी घर, जो मेरी बीवी के नाम पे था। मेरी बीवी पढ़ाती है, सरकारी मुलाजमा है। सीढ़ियों के नीचे जो जगह होती है उसको मैंने कमरे में कन्वर्ट करके, क्योंकि आई वांटेड माय प्राइवेसी, जिसमें मैं बैठकर तख्लीकी काम कर सकता था, पढ़ना, लिखना और सोचना। ये 3 मेरे मशागिल थे, और इन तीनों पर को बहुत ज्यादा पैसे भी नहीं लगते थे। तो ये आइडियाज कैसे आते हैं? कौन बताता है? खुद ही आते हैं या यू हैव हेल्प ऑफ योर फैमिली मेंबर? नहीं, कोई मेरी फैमिली मेंबर, सबको इफाका है, कोई इस रोले में इंडल्ज नहीं होता कभी। कॉमेडियन को हैंडल करना एक बहुत मुश्किल काम है। बैठे हो तो कॉमेडी जो है उसमें आप एक लिमिटेड कॉमेडी को आप चूज करते हैं, बहुत लंबा प्रोसेस है मेकिंग में, बिकॉज आई बीन इनटू द शो। आपने मुझे करते देखा है काम। तो हाउ डू यू मैनेज? ये लोग जानना चाहते हैं। आप जानती हैं कि कॉमेडियंस
جو بڑے پرولفک ہیں, بولتے بہت ہیں, وہ کیا کرتے ہیں 50 باتیں کرتے ہیں, ان میں سے ایک بھی ایسی نہیں ہوگی جو لگے گی. بات لگے گی وہی جو میں بتاؤں گا. اور وہ ڈرتے بھی بہت ہیں آپ سے, ایسا روب ہے, اللہ اللہ. وہ کرنا پڑتا ہے, وہ میں نہ کروں نا تو پھر یہ لبرٹی لے کر اس کو سٹیج کا ماحول بنا لیتے ہیں. تو لیکن الحمدللہ وہ خود سینسیبل ہیں سارے, وہ سمجھ گئے کہ میں کوئی باسی ہونے, اب میں نے ان کے اوپر حکم چلانا. اچھا جی, ابھی ورک آؤٹ کے لیے جائیں گے یا سوئمنگ کے لیے؟ نہیں جی, ورک آؤٹ کے لیے. چلے جی, ورک آؤٹ دیکھتے ہیں, اور آپ سب اپنے جنہوں نے ڈولے بنانے ہیں آفتاب صاحب کی طرح وہ بھی دیکھتے ہیں. آ جائیں. یہ بتائیے, آفتاب صاحب اتنی بڑی شخصیت ہے, ان کو ٹرم ڈاؤن کرنا, پھر ان کی کس چیز کو زیادہ فوکس کرتے ہیں کہ یہ ٹی وی پہ بھی آتے ہیں, اور پھر ان کی پرسنالٹی, روب, دبدبا, تو یہ سب چیزیں ذہن میں ہوتی ہیں جب سب چیزیں ذہن میں ہوتی ہیں. بیلنس سب ہوتا ہے, یہ اس کو بیلنس کرنا پڑتا ہے. اس میں ڈائٹ بھی ہے آپ کی, اس میں آپ کی ٹریننگ بھی ہے, اس کے ساتھ یہ دیکھنا ہے سوئمنگ پول ہے, ساتھ سوئمنگ بھی ہوتی ہے, تو سب چیزیں ملا کے ایک کمبینیشن بنتا ہے, تو پھر یہ ایک فٹنس آپ کی ہے. تو آپ ان کو موسٹلی کیا گائیڈ کرتے ہیں, کیونکہ کھانے کا تو شوق ہے آپ کو بہت زیادہ, تو وہ پھر جب کھانا کھائیں اس کے بعد ان کا کام بھی ہے بیٹھے رہنا, تو وہ کیسے مینٹین کرتے ہیں, کیونکہ کم ہوتے جا رہے ہیں, یہ لوگ جاننا چاہیں گے تھوڑی سی 2 لفظوں میں. یہ کوالٹی فوڈ ہوتا ہے نا, ایک جنک فوڈ ہے, ایک کوالٹی فوڈ ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ کوالٹی فوڈ یوز کریں, اور اس کے بعد کیلریز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی کیلریز آپ دن میں لے رہے ہیں. تو جتنی کیلریز جتنی آپ کی انٹیک ہے اس کے ساتھ ساتھ ہم برن آؤٹ کرتے ہیں, وہ ہم ٹریننگ سے اور کارڈیو سے کرتے ہیں, تو وہ آپ کا بیلنس ہے. میں پرہیز کسی چیز سے نہیں کرتا, مطلب پرہیز ہر اس چیز سے کرتا ہوں جو بری ہے. واحد چیز جس پہ مجھے دکھ ہوتا ہے کہ دنیا کی جو بیسٹ کھانے والی چیز ہے میں اس سے ڈرتا ہوں. کون سی؟ اللہ تعالیٰ نے من و سلوہ عطا کیا ہے, بڑی بڑی لاجواب نعمتیں ہیں, لیکن اچھے دیسی گندم کا, دیسی گھی کا, مکھن کا پراٹھا, اس سے بہتر پرفیکٹ فوڈ کوئی ہے ہی نہیں. اس سے مجھے ڈر لگتا ہے کہ پراٹھا ہے بڑی لاجواب چیز, لیکن پراٹھا آپ اس دن کھا سکتے ہیں جس دن آپ کو کام نہ ہو, پھر آپ کا اصل کام اس کو ہضم کرنا ہے. سو ابھی ورک آؤٹ کریں گے آفتاب صاحب. آفتاب صاحب, آپ کہیں لکھتے ہیں, گھر کا کوئی پسندیدہ کونا جہاں بیٹھ کے رائٹنگ کرتے ہیں؟ لکھنے پڑھنے کا زیادہ تر کام جو ہے نا, میری ایک نیچے اسٹڈی ہے, وہ آج کل ری ویمپ کر رہا ہوں میں, اسے بند کر رکھا ہے میں نے. لیکن یہ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں نا جی, یہ ونڈو ہے میری, یہ میرا بیڈ روم ہے, اور اس کی یہ ونڈو, یہاں سے میں بیٹھ کر جو ہے وہ سوچنے, سمجھنے, تفکر کرنے کا جو ایک عمل ہے وہ کرتا ہوں, اور پھر وہیں پہ بیٹھ کے اسکرپٹ بھی یہیں پہ لکھا جاتا ہے, کالم بھی یہیں پہ لکھا جاتا ہے. اچھا, یعنی یہ وہ انسپریشنل ونڈو ہے, یہ وہ ونڈو ہے. اچھا, بچپن کی اگر بات کریں تو آپ کا بچپن ایک مین سٹی میں گزرا یا تھوڑا سا؟ بچپن تو میرا کانوینٹ میں گزرا, اسکول میں. اچھا, بورڈنگ ہاؤس. بورڈنگ. ہاں جی. تو ہاؤ واز دیٹ بورڈنگ کا ایکسپیرینس؟ ویری گڈ, ویری productive. I learnt a lot from the boarding house. Boarding house was kind of a jail though. مجھے تو ہر دوسرے تیسرے دن میری تو کیننگ بھی ہوتی تھی, میری تو سزائیں بھی ملا کرتی تھیں. سب سے بری سزا کیا تھی جو یاد کرتے تو او گاڈ کیا سزا تھی وہ, ہے نا؟ سب سے بری سزا میں سمجھتا تھا لڑکیوں کے سامنے جب آپ کو ہیوملیٹ کیا جاتا تھا نا, وہ میرے لیے بڑی جان لیوا تھی. لڑکوں کے لیے یہ بہت ہاں, چیز ہے. ادروائز کچھ نہیں. لڑکیوں کے سامنے ہم اپنے آپ کو سمجھتے تھے ہمیں تو کچھ کہا جا سکتا نہیں, ہم تو بڑے ماچو ہیں. تو کلاس روم سے باہر کھڑا کرتے ہیں یا ڈیسک کے اوپر کھڑے ہو جائے؟ نہیں, پھر ایک دو لڑکیوں نے میرے ساتھ ہمدردی کرتے ہوئے کہا کہ تم ایمبیرس نہ ہوا کرو, ہمیں پتا ہوتا ہے کہ تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے, تو اس لیے پریشان نہ ہوا کرو. اچھا آفتاب صاحب, آپ اکثر شکار کا بڑا ذکر کرتے ہیں, شکار کا بہت شوق ہے. بہت زیادہ, بے پناہ. تو یہاں پہ کچھ پریکٹس کرتے ہیں اسکیٹ میں شوٹنگ؟ ظاہر اسکیٹ, شکار, اچھے شکاری جو ہوتے ہیں نا, میں یہ انگریزوں کے میگزینز پڑھتا ہوں, امریکی شکاریوں کے, برطانوی شکاریوں کے, وہ لوگ بھی ریلیجسلی اس کام کے پیچھے جو جن کا پیشن ہے یہ, وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اسکیٹ مشین ساتھ شکار پہ لے جاتے ہیں, کیونکہ ضروری نہیں کہ ہر شکاری کے سامنے برڈ فلش ہو, ہر شکاری کے سامنے برڈ اٹھے. کئی ایسے ہوتے ہیں کہ سارا دن انہیں فائر کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا. میرے ساتھ 2 دفعہ ہو چکا.